वज़ीर आला रेवंत रेड्डी को हार्वर्ड यूनिवर्सिटी में उस वक्त हैरत का सामना करना पड़ा जब 6 रोज़ा लीडरशिप प्रोग्राम के दौरान उनके सामने कई केस स्टडी पेश की गई। इनमें से एक खुसूसी केस स्टडी तेलंगाना की तरक्की और बिलखुसूस बल्दी नज़्म नस्क, तरक्याती इक़दाम और IT बरामदात के शुबों में KT रामाराव की कारकर्दगी पर मबनी थी। इस रिपोर्ट ने मुबैना तौर पर रेवंत रेड्डी को हैरान कर दिया, क्योंकि इसमें इस बात को उजागर किया गया था कि किस तरह KT रामाराव की क़यादत और इंतज़ामी अंदाज को हार्वर्ड में एक बेहतरीन मिसाल के तौर पर ज़ेर बहस लाया जा रहा है। संगारेड्डी जिले के रामचंद्रपुरम की हदूद में वाक़या राया समुद्रम तालाब को हमाजहत और खूबसूरत अंदाज में तरक्की दी जाएगी। ये बात कमिश्नर हैदरा AV रंगनाथ ने कही। उन्होंने बताया कि इस सिलसिले में हुकूमत को तजावीज़ रवाना की जाएंगी। माजी में तैयार करदा तजावीज़ के मुताबिक अगर हमडा तरक्याती काम अंजाम देता है तो इसमें हायल रुकावटों को दूर करते हुए मुकम्मल ताउन किया जाएगा। तालाब की तरक्की सरगर्मियों में रुकावट के ताल्लुक से मुकामी हुक्काम और अवामी शिकायत के बाद कमिश्नर हैदरा ने तालाब का तफसीली तौर पर मुआयना किया। महाराष्ट्र से एक इंतहाई अलमनाक खबर मौसूल हुई है, जहाँ नायब वज़ीर आला व NCP के सीनियर कायद अजीत पवार चारशंबे की सुबह पुणे ज़िले में एक तैयारा हादसे में हलाक हो गए। इब्तदाई इत्तलात के मुताबिक यह हादसा उस वक्त पेश आया जब तैयारा बारामती में लैंडिंग की कोशिश कर रहा था। इस हादसे में अजीत पवार के साथ तैयारे में सवार दीगर 3 अफराद भी हलाक हो गए, जबकि बताया जा रहा है कि हादसे के वक्त तैयारे में उनके हमरा 5 अफराद मौजूद थे। ऐनी शाहिदीन के मुताबिक हादसा इतना शदीद था कि तैयारे के ढांचे में आग लग गई, जिसके नतीजे में पूरा जहाज मलबे में तब्दील हो गया। इंतजामिया की जानिब से वाक़ई की तहकीकात का आगाज़ कर दिया गया है। खम्मम शहर के प्रकाश नगर रवि चेटू बाजार इलाके में हुकाम की जानिब से सैकड़ों पुलिस मुलाजिमीन की मौजूदगी में गरीब अवाम के मकानात को मुनज़्ज़म करने की कार्रवाई अंजाम दी जा रही है। ये इन्हदामी कार्रवाई उन गरीब ख़ानदानों के खिलाफ एक जाबिराना इक़दाम करार दी जा रही है जो गुज़िश्ता कई दहाइयों से यहाँ मुक़ीम है। मुतासरीन के मुताबिक हुकाम ने किसी भी पेशगी इत्तला या नोटिस के बगैर उनको ज़बरदस्ती हिरासत में ले लिया और JCB मशीनों के जरिए उनके घरों को मुनहदम कर दिया। वज़ीर शहरी हवाबाजी के राम मोहन नायडू ने आज हैदराबाद के बेगमपेट एयरपोर्ट पर 4 रोज़ा विंग्स का इफ्तिताह किया। एशिया की शहरी हवाबाजी की सबसे बड़ी एक्सपो और मोतबर फ्लाइंग डिस्प्ले का ये इवेंट 28 से 31 जनवरी तक जारी रहेगा। इस तकरीब का इनेकाद वजारत शहरी हवाबाजी और फ़िक्की इदारे के बाहमी ताउन से किया जा रहा है। BRS ने सिंगारेनी कालरीज कंपनी लिमिटेड की कानों के अलाटमेंट में मुबैना बेकायदगियों के मामले में गवर्नर जिष्णु देव वर्मा से मुलाकात करते हुए शिकायत की है और इल्ज़ाम लगाया कि सिंगारेनी कंपनी में मुबैना तौर पर बड़े पैमाने पर बदउनवानी और माली बेकायदगियों का इर्तिकाब किया जा रहा है। कारगुजार सदर BRS व साबिक़ वज़ीर तारक रामाराव की क़यादत में एक वफ़द ने लोक भवन में गवर्नर से मुलाकात करते हुए उन्हें इस ताल्लुक से याददाश्त पेश की। जो सिंगरेनी है जिसमें 51% स्टेक तेलंगाना गवर्नमेंट की और 49% स्टेक जो भारत सरकार की है, पब्लिक सेक्टर कंपनी, इसमें आज बहुत बड़ा घोटाला किया जा रहा है। जो चीफ मिनिस्टर यहाँ के हैं रेवंत रेड्डी, उनके खुद के ब्रदर इन लॉ सृजन रेड्डी करके हैं, उनके लीडरशिप में आज इतनी बड़ी घोटाला हो रहा है, जिसमें जिस सिंगरेनी में इससे पहले जब टेंडर बुलाया जाता था -7, -15, -22% पे एस्टिमेटेड कॉस्ट से कम टेंडर मिलता था, आज वहीं पे आज प्लस टेंडर +22, +25, +30% टेंडर दिया जा रहा है। किसके लिए दिया जा रहा है, किसके लिए काम किया जा रहा है? साइट विजिट सर्टिफिकेशन, जिसमें अगर कोई झारखंड का हमारा भाई आके यहाँ पे अगर टेंडर डालना चाहता है तो उस पर पाबंदी लगा के, उसको डरा के, धमका के, उसको फोन करके, उसको सर्टिफिकेट नहीं दे के आज जो उनको नहीं पार्टिसिपेट करने के लिए मजबूर किया जा रहा है। किसकी बेनिफिट के लिए ये काम किया जा रहा है, किसके लिए घोटाला किया जा रहा है, इस बात को लेके हम आज गवर्नर सर को पूरे सबूत के साथ हमने उनको एक चिट्ठी, उनको एक रिक्वेस्ट दिया है। साथ ही साथ सोलार में भी जो स्कैम हुआ है यहाँ पे सिंगरेनी के अंदर, जबकि पूरे हिंदुस्तान में 1 मेगावाट का खर्चा आज होता है 2.5 करोड़ या 3 करोड़, यहाँ तेलंगाना में जब सिंगरेनी टेंडर बुलाती है उसका खर्चा होता है 7 करोड़। ये क्यों हो रहा है सिंगरेनी में, ये भी इसके बारे में भी तहकीकात करने के लिए हमने गवर्नर सर से रिक्वेस्ट किया। गवर्नर सर को हमने सारे डिटेल दिया और उम्मीद करते हैं और रिक्वेस्ट भी हमने यही किया कि सर आप चाहे आप CBI की इंक्वायरी बुला लो।
بیڈی کے علاقے میں کل شب ایک دلخراش سڑک حادثہ پیش آیا جہاں تیز رفتار کار پلر نمبر 97 سے ٹکرا گئی، جس کے نتیجے میں 2 انجینئرنگ کے طلبہ برسر موقع ہلاک اور دیگر 3 شدید زخمی ہو گئے۔ اطلاعات کے مطابق ونپرتی ضلع سے تعلق رکھنے والے 8 طلبہ کار میں سوار ہو کر بوڈوپل سے IIT پوچارم جا رہے تھے کہ آدھی رات کے قریب ڈرائیور گاڑی پر قابو کھو بیٹھا اور کار بے قابو ہو کر ستون سے ٹکرا گئی۔ حادثے میں مرنے والے طلبہ کی شناخت سائی ورون اور نکھل کے طور پر کی گئی ہے۔ شہر میں بار بار پیش آنے والے آگ لگنے کے واقعات کو ہیدرا نے سنجیدگی سے لیا ہے۔ ان واقعات کی وجوہات پر توجہ مرکوز کرتے ہوئے مستقبل میں آگ لگانے کے واقعات کو روکنے کے لیے ایک جامع عملی منصوبہ تیار کیا جا رہا ہے۔ اس سلسلے میں GHMC اور فائر ڈپارٹمنٹ کے ساتھ تال میل کرتے ہوئے معائنے کی مہم کو مزید تیز کرنے کا فیصلہ کیا گیا ہے تاکہ فائر سیفٹی قوانین پر سختی سے عمل درآمد یقینی بنایا جا سکے۔ گزشتہ دنوں آتشزدگی کا شکار ہونے والی ناپلی کی فرنیچر شاپ کا ہیدرا کمشنر AV رنگناتھ نے دورہ کیا۔ ابتدائی تحقیقات میں یہ بات سامنے آئی کہ دکان انتظامیہ کی لاپرواہی اور فائر سیفٹی قوانین کی خلاف ورزی اس حادثے کی بنیادی وجہ ہو سکتی ہے۔ کمشنر پولیس VC سجنار نے سٹی آرمڈ ریزرو یونٹ کے لیے ایک جدید ترین AI پر مبنی ڈیوٹی ایلوکیشن سسٹم کا افتتاح کیا۔ ریکارڈ 2 ماہ کی مدت میں تیار کردہ یہ اقدام جدید ٹیکنالوجی کے ذریعے حیدرآباد پولیس کی کارکردگی کو بہتر بنانے کی جانب ایک بڑا سنگ میل ثابت ہوگا۔ یہ نظام ڈیوٹی کی تقسیم کے روایتی طریقے کی جگہ لے گا جو کہ نہ صرف وقت طلب اور غلطیوں کا شکار تھا بلکہ اس پر جانبداری کے الزامات بھی لگائے گئے تھے۔ AI پر مبنی اس ماڈل کی بدولت اب محکمہ میں شفافیت آئے گی جس سے فورس کی حوصلہ افزائی ہو سکے گی۔ ریاستی وقف بورڈ کی جانب سے راجن ناصر سلہ ضلع کے گمبھیراؤ پیٹ منڈل اور گاؤں میں اقلیتی خواتین کی معاشی خود مختاری کے لیے ایک تقریب منعقد کی گئی۔ اندرما مائنورٹی مہیلا شکتی اسکیم اور ریونتنا بھروسہ پروگرام کے تحت 100 سلائی مشینیں غریب مستحق تربیت یافتہ اور بے روزگار اقلیتی خواتین میں تقسیم کی گئی۔ اس تقریب میں تلنگانہ وقف بورڈ کے صدر نشین سید عظمت اللہ حسینی نے بطور مہمان خصوصی شرکت کی اور اپنے ہاتھوں سے سلائی مشینیں تقسیم کی۔ اس موقع پر خطاب کرتے ہوئے انہوں نے کہا کہ ریاستی حکومت اقلیتوں بالخصوص خواتین کی فلاح و بہبود اور انہیں ہنرمند بنانے کے لیے اقدامات کر رہی ہے۔ انہوں نے کہا کہ ہنر پر مبنی روزگار کے مواقع فراہم کر کے خواتین کی زندگیوں کو بہتر بنانے کے لیے ریاستی حکومت پرعزم ہے۔ جاپان کی ایچی پریفیکچر اکنامک ڈیولپمنٹ فورم کے ایک وفد نے تلنگانہ اسمبلی کا دورہ کیا۔ اسپیکر جی پرساد کمار اور قانون ساز کونسل کے صدر نشین جی سکھندر ریڈی نے فورم کے صدر نشین اور 9 رکنی وفد کا گرم جوشی سے خیر مقدم کیا۔ اسپیکر کے چیمبر میں منعقدہ اس ملاقات کے دوران دونوں خطوں کے درمیان مختلف شعبوں میں باہمی تعاون اور معاشی ترقی کے سلسلے میں اہم بات چیت کی گئی۔ ضلع ورنگل میں آل انڈیا مہیلا کانگریس کی قومی سیکرٹری و تلنگانہ انچارج میوری سنگھ اور دیگر مہیلا کانگریس کی قائدین نے زرعی مزدوروں سے ملاقات کی۔ اس موقع پر ان قائدین نے عوام کو بتایا کہ کس طرح BJP حکومت منریگا اسکیم کو کمزور کرنے کی نیت سے فنڈز میں کٹوتی اور مزدوروں کے حقوق سے ناانصافی کر رہی ہے۔ مہیلا کانگریس نے واضح کیا کہ منریگا مزدوروں کا دستوری حق ہے اور اس کے تحفظ کے لیے مہیلا کانگریس کسی بھی سمجھوتے کے بغیر جدوجہد کے لیے تیار ہے۔ سابق وزیر و BRS کے رکن اسمبلی ہریش راؤ کی کوششیں رنگ لائیں اور ان کے مطالبے پر ربی کی فصلوں کے لیے پانی کا اجرا کر دیا گیا۔ ہریش راؤ نے حال ہی میں وزیر آبپاشی کو مکتوب لکھ کر فصلوں کے لیے پانی چھوڑنے کا مطالبہ کیا تھا، تاہم جب آج صبح انچارج وزیر کی جانب سے پانی چھوڑنے کا طے شدہ پروگرام منسوخ ہوا تو کسانوں اور BRS قائدین نے شدید احتجاج کیا۔ اس احتجاج کے نتیجے میں بلاخر حکام نے کالیشورم پروجیکٹ کے تحت رنگنائک ساگر اور ملانا ساگر سے نہروں میں پانی چھوڑ دیا۔ اس موقع پر ہریش راؤ نے ربی کی فصل کی تیاری کرنے والے اور کاشت مکمل کرنے والے تمام کسانوں کے لیے نیک خواہشات کا اظہار کیا۔ جرمنٹن سپر اسپیشلٹی ہاسپٹل نیشنل ایوارڈ ونر ڈاکٹر میر جواد زار خان
German trained senior orthopedic surgeon and director, Mahir doctors Dr. Wasif Azam और Dr. Bharvi Chunduri, senior cardiologist और दीगर डॉक्टर्स नुमाया खिदमत अंजाम दे रहे हैं। रोबोटिक सर्जरी, एडवांस कैथ लैब, MRI, ऑपरेशन थिएटर, ICU, 2D अल्ट्रासाउंड जैसी सहूलियात से आरास्ता कॉर्पोरेट लेवल हॉस्पिटल। वाजबी फीस में हर मर्ज से शिफायाबी के लिए जर्मन 10 सुपर स्पेशलिटी हॉस्पिटल, अतापुर।